बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि कल इस्लामाबाद में जो बेकरी की दुकान के ऊपर एक वाकया पेश आया। बेकरी मुलाजमीन ने पाकिस्तान की चीफ जस्टिस काजी फैजी साहब जो अपनी फैमिली के साथ उस बेकरी में गए कुछ सामान खरीदने के लिए, वहां उसको एक नौजवान ने बिल्कुल सामने फेस टू फेस सामने खड़े होके 3 बार लानत भेजी। ये खबर, ये वीडियो जो ही वायरल हुई तो पूरे सोशल मीडिया के ऊपर तूफान बरपा हो गया। जहां जहां पीटीआई के कारकुन थे वहां पहुंचना शुरू हो गए, शॉपिंग करना शुरू कर दी, व्लॉग बनाना शुरू कर दिया, इमरान खान के झंडे लेके वहां पहुंच गए पीटीआई के कि क्या गैरतमंद नौजवान है, क्या बहादुर नौजवान है। शहबाज गिल ने भी यानी कि बड़े बड़े जो पीटीआई के उन्होंने ट्वीट करना शुरू कर दिया कि ये है पाकिस्तानी अवाम, ये है पाकिस्तान अवाम की आवाज। अल्लाह गवाह, मेरा दिल कहता था कि उसका तल्लक तरीके लबैक से हो या ना हो, लेकिन कम अज कम पीटीआई से उसका तल्लक नहीं हो सकता है कि पीटीआई में जान की बाजी लगाने वाले लोग नहीं हैं। हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब ने कहा था कि जो नाचने वाली कोई औलादें होती हैं ना, वो जान की बाजी नहीं लगा सकते, वो इतने बहादुर नहीं होते। तो ये मेरा दिल कह रहा था कि यार उसका कम अज कम पीटीआई से तल्लक नहीं हो सकता है, लेकिन मेरे पास कोई डिटेल नहीं थी। जो भी यूट्यूबर व्लॉगर जाता था बस बार बार से व्लॉग बना के आ जाता था, लेकिन मंसूर अली खान जैसा कि सब लोगों को मालूम है वो बीच में घुस गया। उसने पूरी डिटेल ले ली कि उस नौजवान का ताल्लुक किस पार्टी से है। यकीनन आप समझ गए होंगे। सुनो कि मंसूर अली खान उस नौजवान के बारे में क्या कहता है, फिर आगे जाके बात करते हैं। मैंने फिर पूछा कि जी आखिर क्या वजह थी, आखिर मतलब इसके क्या पॉलिटिकल थॉट प्रोसेस क्या है, क्या ख्यालात हैं जिसकी वजह से ये वाकया पेश आया है। क्या ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई कारकुन है, सपोर्टर है या क्यों है। उन्होंने लिखा जी इसका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं है। ये बेसिकली इसका जो भाई है वो टीएलपी के कोई एहतजाज वगैरह में भी जाता रहा है, बस सिर्फ जाता रहा है, इस हद तक है। कोई कारकुन शारकुन वगैरह नहीं है। जो इलाके की मस्जिद है वहाँ पे टीएलपी का जो है वो काफ़ी असर और रसूख पाया जाता है। उस चक्कर में ये वहाँ पे जाता रहा है, लेकिन उसकी वजह से हो सकता है कि घर में दीगर अफराद की, ज़ाहिर बात है अगर एक शख्स पोलिटिकली थोड़ा सा एक्टिव हो उसका असर जो है वो घर के दीगर अफराद के ऊपर भी आता है। तो शायद वो चक्कर है कि जिसकी चक्कर में वो ये सारा कुछ हुआ है। कोई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इस सारे मामले का कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन ज़ाहिर बात है वो पीटीआई का अपना मसला है, इस वक्त चीफ जस्टिस के साथ चल रहा है, तो उन्होंने अपना स्कोर भी जो है वो बेसिकली सेटल किया है। अच्छा, बेकरी वाला जो है उसका तो बिल्कुल अब नाज़रीन आप लोगों को समझ आ गई। मंसूर अली खान हो सकता है वो थोड़ी सी यानी कि तरीके लबैक से रैत कर रहा हो कि इस जमात के ऊपर कोई एक्शन नहीं आना चाहिए, या ये उसकी दिल की ख्वाहिश हो सकती है, या वो ताकि ये नहीं कहे कि पूरा क्रेडिट तहरीक लबैक को जाना चाहिए। नहीं, वो कह रहा है कि उसका भाई तहरीक लबैक के जलसों में, यानी कि वाज़े अल्फाज में है कि उसका ताल्लुक तहरीक लबैक से था। अगर मंसूर अली खान की बात के ऊपर यकीन कर दें कि उसका ताल्लुक टीएलपी से नहीं था, बस टीएलपी के जलसों में उसका भाई जाता था, उससे वो कुछ इलाके की मस्जिद थी, वो बातें सुनता था, वो उससे मुतासिर था, तो ये तो और भी बड़ी बात है तहरीक लबैक वालों के लिए कि जो बाकायदा टीएलपी का कारकुन नहीं है उसके अंदर भी इतनी जुर्रत, गैरत, इतनी बहादुरी और जान की बाजी वो लगा सकता है। लेकिन जो कहते हैं कि इमरान खान हमारी रेड लाइन है, जो कहते हैं कि इमरान खान हमारा मुर्शिद है, जो दर्जनों के हिसाब से वीडियोस मौजूद हैं पीटीआई के कारकुनों की, चाहे वो खवातीन है चाहे वो मर्द हैं, कि हमारे बच्चे इमरान खान के ऊपर कुर्बान है, हमारी जायदाद इमरान खान के ऊपर कुर्बान है, लेकिन आपको ऐसी दीदा दलेरी से किसी के सामने बात करते हुए देखो आपको पीटीआई का आदमी नजर नहीं आएगा। हां, सोशल मीडिया के ऊपर ये बहुत बड़े बड़े मिसाइल फेंकते हैं, लेकिन अमली तौर पर ये कुछ नहीं कर सकते। बहुत सारी मिसालें मौजूद हैं। इसी इमरान खान ने एक खातून जज के ऊपर कुछ ऐसे यानी कि बयान दिया था जो इमरान खान को 3 बार जाके वहां मुआफी मांगनी पड़ी और मेरे ख्याल उसको मुआफी भी नहीं मिली थी। तो उनका कारकुन ऐसा दलेर कैसे हो सकता है। ये तो यानी कि ज़हीरुल हसन शाह साहब का देखो कि हाजिर सर्विस चीफ जस्टिस, वो तो एक आम खातून जज थी, यानी कि ये तो एक चीफ जस्टिस था, इसको कहा था इनाम रख दिया। अल्लामा साद रिजवी साहब ने इतना सख्त बयान दिया था चीफ जस्टिस के ऊपर, तो ये तहरीक लबैक वाले भी ऐसा कर सकते हैं। अब नाजरीन है क्या कि तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं, मैं कई वीडियो में जिक्र कर चुका हूं,
کئی ویڈیو میں ان کو دعوت دے چکا ہوں کہ اگر آپ کو عزت چاہیے، اگر آپ کو غیرت سے رہنا ہے، تو آپ کو جو واحد پلیٹ فارم ہے وہ ٹی ایل پی کا ہے. آپ ٹی ایل پی کے جھنڈے کے نیچے آ جائیں، اس کی چھتری کے نیچے آ جائیں گے، آپ کی عزت بھی ہوگی، آپ بہادر بھی تصور کیے جائیں گے، اور آپ کے اندر دلیری بھی آ جائے گی. لیکن اگر آپ نے ذلت سے زندگی گزارنی ہے تو وہ آپ پی ٹی آئی میں چلیں، پی ٹی آئی میں رہیں. اس سے اور کیا بڑی ذلت ہو سکتی ہے کہ عمران خان کی جو موجودہ قیادت ہے وہ بندر کی طرح پی ٹی آئی کو انگلیوں کے اوپر نچا سکتی ہے کہ آج لاہور آپ لوگوں نے پہنچنا ہے، آج پشاور آپ لوگوں نے پہنچنا ہے، آج راولپنڈی آپ لوگوں نے پہنچنا ہے. ہم نے عمران خان کو رہائی کی تحریک چلانی ہے، لیکن وہاں پہنچ کے آگے والے جلسے کا اعلان کر دیتے ہیں. کتنی زبردست گیم ہو رہی ہے ان پی ٹی آئی کی کارکنوں کے ساتھ کہ جلسے کا اعلان ہوتے ہی بعد میں حکومت کہتی ہے ہم جلسہ نہیں کرنے دیں گے، یہ کہتے ہیں ہم جلسہ کر کے دکھائیں گے. جو تحریک چلانی ہوتی ہے وہ پیچھے رہ جاتی ہے. ان کے چند کارکن پہنچ کے ان کی لیڈرشپ کہتی ہے دیکھو ہم نے جلسہ کر کے دکھا دیا ہے، اور کارکن کی اس کے اوپر خوش ہو جاتے ہیں. تو ناظرین، حاضر سروس چیف جسٹس کے سامنے اس کے اوپر لعنت بھیجنا یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. یہ اس نوجوان نے جان کی بازی لگائی ہے، جان کے اوپر کھیل کے، یعنی کہ اس نے یہ سوچا ہی نہیں، یہ پرواہ بھی نہیں کیا ہے کہ یہ حرکت کرنے سے میری جان کو کتنا خطرہ ہو سکتا ہے، میری فیملی کو کیا پرابلم آ سکتی ہے. جان کی بازی لگانا اور انجام کی فکر کیے بغیر کوئی قدم اٹھانا وہ صرف تحریک لبیک والے ہی کر سکتے ہیں. اور جو قاضی اس نے نوجوان نے اٹھایا ہے، یقیناً آپ لوگوں کو بھی معلوم ہے کہ اس ٹائم قاضی فیض عیسیٰ کے خلاف اگر دو سیاسی جماعتیں ہیں تو ایک پی ٹی آئی ہے اور دوسری تحریک لبیک ہے. اور تحریک لبیک کی مخالفت کس وجہ سے ہے قاضی فیض عیسیٰ کے اوپر، تو سب لوگوں کو معلوم ہے کہ اس نے قادیانیوں کے حق میں فیصلہ دیا. باقی کوئی قاضی فیض عیسیٰ کے اوپر تحریک لبیک کو اعتراض نہیں ہے، کوئی مخالفت نہیں ہے. تو اس نوجوان نے جان کی بازی لگا کے اس کو بتا دیا. اب مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ پی ٹی آئی کے یوتھیے کیا کریں گے. دوسرا دن انہوں نے طوفان برپا کیا ہوا ہے، شہباز گل ہو گیا، صابر شاکر ہو گیا، بڑے بڑے ان کے یوٹیوبر ہو گئے، وہ حسنین ہو گیا کہ یہ پاکستانی قوم کی آواز ہے، یہ پاکستان کی آواز تھی. بھائی پاکستان کی آواز تھی تو یہ تو ٹی ایل پی والے پھر تھے. اب ان بیچارے معلوم نہیں کیا کریں گے، لیکن ان کو ماننا پڑے گا کہ سعد رضوی صاحب نے جو کہا تھا آپ لوگ سمجھ گئے ہیں. ابھی بھی وقت ہے ان لوگوں کے پاس کہ آ جاؤ تحریک لبیک کے جھنڈے تلے، آ جاؤ تحریک لبیک کی چھتری کے نیچے آ جاؤ. یہاں آپ کی عزت بھی ہوگی، یہاں آپ ایک دلیر لوگوں کے اندر رہیں گے، دلیر لیڈر کے اندر رہیں گے. لیکن اگر آپ کو ذلت سی زندگی سے نہیں نکلنا ہے تو پھر آپ پی ٹی آئی میں بھی رہیں گے. دیکھتے ہیں ناظرین آگے کیا ہوتا ہے. منصور علی خان کے بقول تو اس لڑکا وہ ابھی تک انڈر گراؤنڈ ہے، اس کے گھر کے کچھ افراد کو گرفتار کر لیا گیا ہے. برکف یہ تو سب لوگوں کو معلوم ہے کہ تحریک لبیک والے جب کوئی کام کرتے ہیں تو پھر انجام کی وہ پرواہ نہیں کرتے کہ ہمارے ساتھ کیا ہوگا. برکف دیکھتے ہیں ناظرین کیا ہوتا ہے. رب پروردگار سے یہی دعا ہے اللہ تعالیٰ میرے سمیت ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ حافظ.